बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी और अहम तरीन खबरें हैं जो आज के इस व्लॉग में मैंने आपके साथ शेयर करनी है। दो डेवलपमेंट्स हैं। पहली बड़ी खबर तो ये है कि हमसाया मुल्क भारत को धचके पे धचका लगने का सिलसिला जारी है। अब नाज़रीन, खालिस्तानी सिखों ने एक बड़ा हमला भारत पर कर दिया। ये पहला हमला है जो बाकायदा तौर पे आज़ाद खालिस्तान के हवाले से किया गया, जबकि दूसरी जानिब एक और बड़ी डेवलपमेंट के ईरान ने अपने ही एटमी साइंसदान को उड़ा दिया है। वजह बड़ी अहम, इसकी ताज़ा तरीन अपडेट्स आपके साथ अब शेयर करेंगे। इसराइल नाज़रीन ईरान की बहुत हसास तरीन तनसीबात में घुस चुका है और इस वक्त क्या मामलात चल रहे हैं और आने वाले दिनों के अंदर क्या सिनेरियो बनने जा रही है, तमाम तरह डिटेल्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त जो बड़ी और अहम तरीन खबर है वो ईरान के हवाले से। नाज़रीन, ईरान इस वक्त शदीद तरीन इंटेलिजेंस की नाकामियों का शिकार हो रहा है। ईरान को सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो इस वक्त हुई, जो सबसे बड़ी इंटेलिजेंस की नाकामी, उनके मुल्क के अंदर ही अंडरग्राउंड इतने बहुत सारी फैक्ट्रीज जो हैं वो खामोशी के साथ तामीर होती रहीं, जिसमें ड्रोन्स बनते रहे, जो बाहर से आने वाले जो कंपोनेंट्स हैं उनके ड्रोन्स के, वो सारे के सारे वहाँ पे पहुँचते रहे और खामोशी के साथ ये सारा काम जो है वो अंजाम पजीर होता रहा। यहाँ तक कि ईरान की जो मिलिट्री है उसकी फ़ौज के और उसके अहम तरीन जो रहनुमा हैं उनको निशाना ईरान के अंदर से बनाया जाता रहा। यहाँ तक कि नाज़रीन, ईरान के मेहमान जो इस्माइल हानिया वहाँ पे पहुँचे थे उनको इसराइल की जानिब से टारगेट किया गया और ये बाहर से नहीं बल्कि अंदर से ही किया गया था। इसी तरह से नाज़रीन, जो ईरान के प्रेसिडेंट हैं उनकी शहादत हुई, उनके वज़ीर ख़ारजा की शहादत हुई। तो ये तमाम तर जो अहम तरीन शख्सियात हैं उनकी शहादत के पीछे कोई और नहीं बल्कि मुल्क के अंदर मौजूद वो गद्दार जो कि इसराइल के आलाकार बने हुए थे वही थे। और अब नाज़रीन, इसराइल इस हवाले से बहुत अंदर तक घुस चुका है। मुझे वो इंटरव्यू याद है कि जिसमें साबिक ईरानी सदर अहमदीनेजाद जो हैं उन्होंने इंटरव्यू दिया। उन्होंने कहा कि हमने एक तहकीकाती इदारा जो है बनाया कि इसराइल के जो जासूस हैं उनका खोज लगाया जाए कि वो कहाँ कहाँ पे छुपे हुए हैं। और हैरानगी की बात यह कि कुछ अरसे के बाद पता चला कि जो उस इदारे का सरबराह है वो भी इसराइल का जासूस था। तो इसराइल जो है वो किस हद तक ईरान के अंदर घुसकर उनको नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहा है। अब रिसेंटली जो ईरान की नतंस की फर्दों की जोहरी तंसीबात के ऊपर हमला हुआ तो उस हमले के हवाले से बहुत अहम तरीन इंकशाफात हुए हैं नाज़रीन। पहली बात तो ये नाज़रीन कि ईरान जो है वो ख़ास तौर पर जो चीज़ें उस हवाले से काफ़ी ज़्यादा एक्टिव है इंटेलिजेंस के हवाले से, लेकिन इसके बावजूद इतना बड़ा नुकसान उनको होना ये बहुत गैर मामूली है। और अब नाज़रीन, जो खबरें आ रही हैं वो ये हैं कि ईरान जो है उसकी एटमी तनसीबात में इसराइल घुस चुका है। नाज़रीन, ये बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट है कि ईरान के एटमी प्रोग्राम को रोकने के लिए इसराइल किस हद तक जा सकता है। उसने उनके एटमी साइंसदान तक खरीद लिए। इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर ये खबर ब्रेक हुई है और इसके बाद एक इंटरव्यू भी ईरान की जानिब से जारी किया गया। नाज़रीन, रोज़बा के नाम से एक एटॉमिक साइंटिस्ट का दावा किया जा रहा है। ये पीएचडी जो है वो एटॉमिक एनर्जी के अंदर ये उसके स्टूडेंट थे, जो कि एक इंटरव्यू के अंदर उसने इस बात का इकरार किया कि उन्होंने जो फर्दों और नतंस की जोहरी तनसीबात की हसास तरीन मालूमात हैं वो इसराइल को फराहम की, यानी इसराइल के लिए जासूसी की गई। नाज़रीन, इसकी जासूसी जो है उसके नाकाबिल तरदीद सबूत और उसके इकबाली जुर्म के बाद उसको ईरान की अदालत ने सज़ाए मौत जो है सुना दी है। तो ये नाज़रीन एक छोटा सा जो है वो लम्हा है जो कि ईरान के लिए बहुत ज़्यादा फ़िक्रमंदी का है कि जब इतना अंदर तक इसराइल घुस चुका है तो क्या ईरान एटमी ताकत बन पाएगा। क्या ईरान के लिए ये आसान है कि वो अपनी तमाम तर इंफॉर्मेशन जो है उसको हाइड कर सके और पता नहीं और कितने इस तरह की जासूस जो हैं वो घुसे हुए होंगे, पता नहीं कितनी उनकी अहम तरीन चीज़ें जो हैं वो रोज़ाना की बुनियाद पर इसराइल तक पहुँच रही होंगी। ये बहुत बड़ी और अहम तरीन नाज़रीन
چیز ہے۔ اور دوسری جانب آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت جو ایران ہے وہ پاکستان کے ساتھ مل کر کچھ اہم ترین آپریشنز انجام دینے جا رہا ہے۔ خطے کے اندر جو پاکستان اور ایران کے مشترکہ دشمن ہیں وہ اس وقت پاکستان اور ان کے قریب ہوتے اور اچھے ہوتے ہوئے تعلقات کی وجہ سے کافی زیادہ پریشان ہے۔ اب ناظرین جو خبر آ رہی ہے کہ پاکستان اور جو ایران ہے اس کے اوپر ایک ساتھ اٹیک جو ہے وہ لانچ کیا جائے گا، اور یہ اٹیک جو ہے ناظرین دو ممالک کی جانب سے مشترکہ طور پہ کیا جائے گا، جس میں جو بھارت ہے وہ اسرائیل کی جو ہے وہ سپورٹ کرے گا ایران پر حملے میں، اور اسرائیل جو ہے وہ پاکستان پر حملے میں بھارت کی سپورٹ کرے گا۔ تو دونوں جو ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ مل کر دونوں ممالک کو ڈیسٹیبلائز کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو اب دونوں ممالک نے بھی ہاتھ ملا لیے ہیں، انٹیلیجنس شیئرنگ ہو رہی ہے، بہت بڑی تعداد میں بھارت کے جو پے رول کے اوپر دہشت گرد عناصر ہیں PLA BLF کے، وہ سارے کے سارے جہنم حاصل کرنے کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ اور اب ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ کچھ اور بھی خبریں آ رہی ہیں کہ بھارت جو جس طرح سے پاکستان کے خلاف حملے کے لیے پرتول رہا ہے، تو یہ تمام تر چیزیں جو ہیں وہ کافی زیادہ پریشان کن ہیں، لیکن ان کا شافی علاج جو ہے وہ بھی پاکستان نے بھی اور ایران نے بھی اس وقت ڈیسائیڈ کر رکھا ہے۔ اس کے بعد ناظرین جو بڑی اور اہم ترین خبر وہ بھارت کے حوالے سے ہم شیئر کریں گے آپ کے ساتھ۔ بھارت کو ویسے تو اپنی طرف سے ہی ہوش نہیں آنے والا ہے، ان کے حالات اندرونی طور پہ آپ کو اتنے خراب ہوتے ہوئے دکھائی دیں گے کہ آپ سوچ نہیں سکتے۔ ناظرین بہت بڑی تعداد میں اس وقت کشمیر کے اندر جو مجاہدین ہیں وہ بھارتی فوج پہ حملے کر رہے ہیں، اور بڑی تعداد میں وہاں پہ بھارتی فوجیوں کی ہلاکت اور زخمی ہونے کی اطلاعات بھی آ رہی ہیں۔ لیکن ابھی جو خبر میں آپ کو دینے جا رہا ہوں یہ خالصتان کے حوالے سے ہے۔ ناظرین خالصتانی جو تحریک ہے اس کو اس وقت انٹرنیشنل سطح پر پذیرائی مل رہی ہے، خاص طور پہ سکھ فار جسٹس جو ہے ان کی جانب سے جو بڑے بڑے اقدامات اٹھائے گئے ہیں، جس طرح سے جو کولمبین یورپین ایجنسیز ہیں ان کی معاونت سے جس طرح سے انٹرنیشنل سطح پہ یہ بڑی کامیابی ملی کہ کینیڈا کے اندر انہوں نے اپنی ایمبیسی کھولی ہے، اور اس کے بعد اب آج جو بڑی خبر آ رہی ہے ناظرین وہ یہ ہے کہ خالصتان کی جانب سے، خالصتانی سکھوں کی جانب سے آج باقاعدہ طور پہ ایک بڑا حملہ جو ہے وہ کیا گیا ہے۔ یہ حملہ ناظرین سائبر اٹیک ہے، اور سائبر اٹیک جو ہے وہ بھارت کے نیشنل ٹی وی چینلز کے اوپر کیا گیا، جس میں اس کو مکمل طور پہ ہیک کر لیا گیا۔ یہ چھوٹا سا ٹریلر ہے ناظرین۔ سائبر اٹیک میں جس طرح سے آپ نے دیکھا کہ پاکستان نے اور دیگر کچھ اہم ترین ممالک نے بھارت کو زیر کیا ہے، جس طرح سے اس کے میں نے آپ کو بتایا کہ 31 رافیل طیارے آؤٹ آف سروس ہو چکے ہیں، جس طرح سے میں نے آپ کو بتایا کہ ان کی جو انٹیلیجنس ناکامی کی وجہ سے پاکستان نے ان کا پورا گریڈ سسٹم جو ہے وہ نیشنل گریڈ وہ جام کر دیا، اور صورتحال جو ہے اس وقت یہ بن چکی ہے ناظرین کہ جو جنگ ہے وہ اب ہتھیاروں سے نہیں بلکہ عقل سے لڑی جائے گی۔ اور یہ چیز جو ہے آج خالصتانی سکھوں نے چھوٹا سا ٹریلر دے کے بتا دی ہے کہ آنے والے دنوں کے اندر ان کی جو مسلح جدوجہد ہے وہ کس نوعیت کی ہوگی یا کس طرح کی ہوگی۔ تو یہ جو سائبر اٹیک ہے یہ آنے والے دنوں میں بھارت کے متعدد جو انسٹیٹیوٹس ہیں، متعدد ان کے پروجیکٹس ہیں، ان کے اوپر ہوں گے، اور اہم ترین انفارمیشن وہ خالصتان سے پاکستان بھی پہنچے گی، اور جو بھارت کے دشمن ہیں ان تک یہ پہنچے گی، اور بھارت جو ہے وہ آپ کو بڑی اور پوزیشن میں نظر آئے گا۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔